नियाज़ी और डॉक्टर उस्मान नियाज़ी और मैं हम आए थे, क्योंकि आज फैसला जो 1-2 दिन के बाद सुनाया जाना था, उन्होंने आज पता चला कि आज 7 तारीख को आज ही सुनाया जाएगा, बड़ी जल्दी में। तो 5-2 से सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने ये फैसला दे दिया है कि जो मिलिट्री कोर्ट की सज़ाएँ हैं और मिलिट्री कोर्ट में सिविलियंस का ट्रायल कबूल कर लिया है और आज के दिन किया है। तो आप जानना चाहते होंगे कि जो मोदी ने रात को पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जिसमें 26 लोग शहीद हुए हैं, उसकी जवाबी कार्रवाई क्या हुई है। आज पहली कार्रवाई मोदी के जवाब में आज ये हुई है कि हमने अपने लोगों के सिविलियंस के ऊपर हमला कर दिया। रात को हमला हुआ, उनकी लाशें वो जो एक दिखा रहे थे, कोई वीडियो देखी है, वो सच है या नहीं है। हमने तो ये सोशल मीडिया पे देखा कि ट्रैक्टर ट्रॉली में उन शहीदों की लाशें लेकर जा रहे थे। अब ये नहीं हमें पता कि सच है कि नहीं है। एक दूसरा, आज आपको पता चलेगा सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कि 36वीं तरमीम जो है उसके नताइज आपके आज सामने हैं। अगर मोदी ने अटैक किया था पाकिस्तान पे, आज इमरजेंसी में आपका ये कोर्ट 26वीं तरमीम वाले ने बैठ के उसके लिए से ख़ास जज बिठाए गए ताकि आप इतनी बड़ी चीज़ जो गैर आइनी तरीके से गैर आइनी चीज़ है, 26वीं तरमीम जब किया गया वो एक स्टोलन मैंडेट वाली हुकूमत ने ये किया था। 17 सीटों वालों को बिठाकर आपने 26वीं तरमीम करवाई, उसमें आप जजेस लेकर आए। आज हम इस जो बिल्डिंग में खड़े हैं यहाँ से हम इंसाफ की तवक्को रखते थे, लेकिन आज इन्होंने मोदी का साथ दिया, मोदी का जवाब दिया। वहाँ तो हमने अटैक नहीं कर सकना, उधर तो हम इंडिया पे तो नहीं अटैक कर सकते, हमने अपने सिविलियंस के ऊपर हमलावर हो गए। तो ये जो नताइज हैं, इमरान खान ने भी कल ये बात की थी जब मेरी बहनें उनके पास गई हैं कि जो बताएं, लॉयर्स बैठे, बार एसोसिएशन बैठे, ये आप रिव्यू करें कि पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पे रूल ऑफ लॉ दफन हो गया। और आज आप अपने कोर्ट से मुश्किल ही उम्मीद रखें कि हमें इंसाफ मिलेगा। और आज बहुत अफसोस हुआ है, मैं कहती हूँ आज बड़ा दुख हुआ है कि आज हमारे सिविलियंस कोर्ट्स ने उन लोगों को जो पुरअमन एहतजाज करने के लिए सड़क पर निकले हुए थे, एक आदमी को इसलिए सज़ा मिली है कि एक मुजस्समा बुत जो आपके दीन में वैसे नहीं होने चाहिए, एक मुजस्समा तोड़ने, ये तो मुझे याद आती है पुराने ज़माने में जब हमने खाना काबा में जाके इस्लाम आया था, जब उनके बुत तोड़े गए थे। तो ये आप कह रहे हैं उस मुजस्समे तोड़ने के लिए आपको यहाँ पे मिलिट्री कोर्ट में सज़ा मिली है। ये आप ज़रा जाके इन बेचारे जो बेगुनाह कोई 100 लोग जो इससे मुतासर होंगे, ये आज हमारे जजेस ने 5 जजेस ने ये फ़ैसला दिया है। मैं ये कह सकती हूँ इससे बड़ी नाइंसाफ़ी, इससे बड़ा जुर्म नहीं हो सकता कि आज आपने मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया है, और वो भी किया मोदी की मदद से। यही मैं कहना चाहूँगी, ताकि 26वीं तरमीम सेट हो करें, उसके बाद अपने जजेस को, उनके ऊपर भी पता नहीं क्या क्या प्रेशर्स हैं और उनके ऊपर भी क्या क्या धमकियाँ हैं। कईयों पे धमकियाँ, कई बड़े मजबूत लोग हैं, मैं सारों को नहीं कहूँगी, लेकिन फिर सारे मान भी नहीं रहे इनकी बातें, और चुन के ये लोग दूर दूर से लेकर आए हैं। और हमें कईयों का पता है, कई कॉम्प्रोमाइज़ है, कईयों पर प्रेशर है, लेकिन मैं यही जजेस को कहना चाहती हूँ, याद रखें तारीख़ आपको कभी नहीं भूलेगी। अच्छा मैम, ये याद रखें तारीख़ आपको कभी नहीं भूलेगी। लोगों को अगली 10 आपकी 7 पुश्तें याद रखेंगी जब आप अच्छा फ़ैसला करेंगे, और आपकी 10 पुश्तें याद रखेंगी जब आप ना हक ना जायज़ फ़ैसला देंगे। अच्छा मैम, इस फैसले को आप ख़ास तौर पर पाक भारत, ये जो तनाज़ा चल रहा है, ये जो वार वाला एक मामला चल रहा है, तो इस सारे किस तनाजुर में आप देख रही हैं और आवाम को क्या मैसेज देंगे? आप जो PTI के कारकुनान हैं उनको क्या मैसेज देंगे? मुझे बताएं, मोदी ने पाकिस्तान पे अटैक किया रात को 1 बजे, हाँ 1 बजे हमारे बच्चे शहीद हुए, हमारी सिविलियन शहीद हुए। किधर था प्राइम मिनिस्टर? 10 बजे की मीटिंग कॉल की उसने। देखें 17 सीटों के साथ बैठोगे। आज पाकिस्तान रियल टाइम में देख रहा है
کہ نتائج کیا ہیں چوری شدہ مینڈیٹ والے بندے کی، اس کا کیا ہے انٹرسٹ ہے پاکستان میں؟ اس نے تو پہلا جہاز پکڑنا ہے، ٹھیک ہے ہو گیا نہیں ہوا تو جہاز پکڑ کے چلے جائیں گے، اس کا کیا درد ہے پاکستان کے لیے؟ ایک جو درد کھانے والا ہے وہ عمران خان جیل میں بٹھایا ہوا ہے، یہ کس کو سوٹ کر رہا ہے عمران خان جیل میں؟ مودی کو سوٹ کرتا ہے کہ عمران خان جیل میں ہو، وہ یہاں ہمارے لوگ مار کے چلا گیا ہے، اور اس کے بعد ہمارا پرائم منسٹر جو ان کے دوست ہیں، یہ میں تب سے کہہ رہی ہوں کہ نواز شریف اور مودی کی یہ ملی بھگت ہے، یہ ڈسٹریکشن ہے۔ یہ آپ نے جو آج کا فیصلہ ہے، آپ کو پتہ ہے میں کیوں کہہ رہی ہوں کہ اس کی آڑ میں رات کو مودی اٹیک کرتا ہے، ہمارے بندے شہید کرتا ہے، جوابی کیا ہم کیا سن رہے ہیں؟ مجھے تو نہیں پتہ کہ جواب میں کیا گیا ہے۔ ہم جہاز گرا رہے ہیں، وہ ہمارے لوگ مار دیے اس نے پاکستان میں، مرید کے تک ان کے بم میزائلز پہنچ گئے، لیکن ہمارا جواب میں ہم سننے میں آ رہا ہے کہ ہم نے ان کے 2-3 جہاز گرائے، اور ساتھ ہی جو فیصلہ تھوڑے دنوں کے بعد ہونا تھا، آپ دیکھیں کہ آج جلدی سے اس کی آڑ میں اپنے لوگوں کو سزائیں دے دی، انہوں نے اپنے لوگوں کو قربان کر دیا، اپنے سویلینز کو فوج کی یہ اس فیصلے کے اندر آپ نے قربان کر دی۔ یہ مجھے بتائیں، یہ ہمارا جوابی کارروائی تھی مودی کی اس اٹیک کا نتیجہ آج سپریم کورٹ سے نکل رہا ہے، یہ جوابی کارروائی ہے۔ میم پی ٹی آئی کارکنان کو کیا میسیج دیں گے اس صورتحال میں جو دیکھیں، ریاست میں چل رہا ہے؟ سیدھی سی بات ہے، یہ عمران خان کو جب بالکل آئسولیٹ کیا انہوں نے کئی ہفتوں سے، اب آپ کو سب کو سمجھ آ رہی ہوگی، شاید ہمیں بھی سمجھ آنا شروع ہوگی، عمران خان کو مکمل آئسولیشن میں 1-2 مہینوں سے رکھا ہے، چن کے لوگ بھیجے گئے ہیں، مذاق بنایا، باہر کی کوئی خبر نہیں جا رہی، ٹھیک ہے اخبار کی خبریں ان کے پاس ہیں اور ان کے پاس باقی ان کو بھی سمجھ آ رہی۔ اب آپ کہہ رہے ہیں عمران خان جواب دے جیل سے، عمران خان جیل میں ہونا نہیں چاہیے، عمران خان کو باہر نکالیں، عمران خان اس ملک کی ضرورت ہے۔ آج جو مودی کی جرت نہ ہوتی پاکستان میں اٹیک کرتا، اگر آج عمران خان اس وقت باہر ہوتے، میڈم اس ٹائم سر عمران خان صاحب کی بہن ہونے کے ناطے پی ٹی آئی کے کارکنان آپ کے بہت سنتے ہیں، ان کے لیے کیا میسیج ہوگا؟ اگر عمران خان وزیر اعظم بھی نہ ہوتا نا، عمران خان صرف باہر ہی ہوتے نا، یقین کریں مودی کی جرت نہ ہوتا پاکستان۔ میڈم یہ بتائیے گا اس ٹائم اگر اس ٹائم افواج پاکستان کو ملک کی سرحدوں پر پاکستانی عوام کی جو ہے وہ ساتھ چاہیے ہوا، ہمدردی چاہیے ہوئی، تو کیا پاکستان تحریک انصاف یا آپ یا عمران خان اس پوزیشن میں ہے کہ کوئی بیان دے سکیں گے آج کے فیصلے کے تناظر میں؟ کیا سمجھتی ہیں؟ آج ہمارے بھانجے کی 10 سال کی ناحق سزا کو سپریم کورٹ کے 5 ججز نے کہہ دیا ہے کہ جائز ہے۔ یہ آپ بتائیں کہ اس کا جرم کیا تھا؟ وہ ایک گاڑی کے اوپر کھڑا تھا، سڑک کے اوپر کھڑا تھا، آپ اس کو 10 سال کی سزا کس چیز کے لیے دی گئی ہے؟ آپ پہلے مجھے وہ ہمیں جواب دیں نا۔ ہماری جو فوج ہے ہماری حفاظت کے لیے ہے، اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے، بارڈرز کی حفاظت کے لیے، لیکن جو اندر آ کے سپریم کورٹ کے اندر سے جو ہمارا فیصلہ آیا اور ہمارے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جو اگر ملٹری ٹرائل ہو ٹھیک ہے، ہم کس چیز کا ساتھ دیں؟ یہ عمران خان ہے جس کے پیچھے 80 سے 90% پاکستان کھڑا ہے اور 70% فوج نے عمران خان کو ووٹ دیا تھا۔ فوج تو ساری عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے، قوم ساری عمران خان کے، اس کو رہا کریں اور وہ آ کے اس قوم کو لیڈ کرے، اس کی کوئی عزت بنائے تاکہ ہم ہر ایک سے نیبر سے ٹھڈے نہ کھائیں۔ پانی ہمارا بند کر دیا ہے، آپ کے وزیر اعظم کے منہ سے کوئی الفاظ نہیں نکلے۔ پہلے آپ دیکھیں آپ کے ملک میں ہو کیا رہا ہے۔ میں کارکنوں کو یہی کہوں گی کہ آپ دیکھیں ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ اگر یہ فیصلے ہونے تو پاکستان کا فیوچر کیا ہے؟ آپ کی جب تک عمران خان باہر نہیں آتا، میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی انڈیا کو کوئی جواب دے سکے گا۔ تھینک یو۔